اس ملک کے صوبے انصاف چاہتے ہیں اور انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ بھاولپور کے صوبے کی بحالی ہو. آج پاکستان کا مزدور انصاف چاہتا ہے. آج اس ملک کے چھوٹے کسان انصاف چاہتے ہیں. آج پاکستانی قوم مہنگائی سے آزادی چاہتی ہے. آج ہم ایک تعلیم کا نظام چاہتے ہیں جدھر امیر اور غریب کو ایک ہی تعلیم کا نصاب ملے. ہم ایک حکومت چاہتے ہیں جو حکومت پاکستان کو ایک فلاحی ریاست بنائے, ایک اسلامی فلاحی ریاست جس کی وجہ سے پاکستان بنا تھا. اب میں خاموشی سے ذرا سنیں کہ جو میری خواب ہے پاکستان کی. سب سے پہلے ہم پاکستان میں ایک انسانیت کا نظام چاہتے ہیں. انسانیت کے نظام کا مطلب کہ سب سے پہلے ہم معاشی انصاف چاہتے ہیں. ہم پاکستان میں ایک ٹیکس کا نظام چاہتے ہیں جدھر امیروں سے ٹیکس لیا جائے اور غریبوں کے اوپر خرچ کیا جائے. آج اگر پاکستان میں مہنگائی ہے تو مہنگائی کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ پیسے والے لوگ پاکستان میں ٹیکس نہیں دیتے. سارا ٹیکس عوام مہنگائی کے ذریعے دیتی ہے. یورپ کے اندر مہنگائی کیوں نہیں ہے؟ یورپ میں مہنگائی کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ پیسے والے لوگوں سے ٹیکس لیا جاتا ہے. عوام پہ مہنگائی قیمتیں بڑھائی نہیں جاتی. آج آپ یاد رکھیں کہ امریکہ کے اندر مہنگائی کیوں نہیں ہے. 1% امریکہ کا پیسے والے لوگ ملک کا 35% ٹیکس دیتے ہیں. 6% امریکہ کے پیسے والے لوگ ملک کا 75% ٹیکس دیتے ہیں. عوام پہ قیمتیں مہنگے کر کے مہنگائی کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی. اس بدقسمت ملک میں اربوں پتی, کھربوں پتی, بڑے بڑے سیاستدان کوئی ٹیکس نہیں دیتے. اتنا بڑا میاں محمد نواز شریف محل کا بادشاہ, اس نے کتنا ٹیکس دیا؟ 5,000. میں نے سنا نہیں, کتنا ٹیکس دیا؟ پھر سے بتاؤ. میاں صاحب 5,000 روپیہ ٹیکس دے دیا. اتنا ظلم کر دیا آپ نے. میاں صاحب آپ کو تو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام پہ ڈال دینا چاہیے. بلکہ میاں صاحب آپ کو تو وطن کارڈ دے دینا چاہیے. 5,000 روپیہ ٹیکس, اربوں پتی, رائے کے محل, لندن میں محل, لندن میں فلیٹ. آصف زرداری نے کتنا ٹیکس دیا؟ کوئی نہیں. زرداری صاحب نے تکلیف ہی نہیں کی ٹیکس دینے کی. اور
कितना पैसा जरदारी साहब के पास? अरबों रुपया। 61% पाकिस्तान के पार्लियामेंट के मेंबर्स ने 0/0 टैक्स दिया है। 61%। तो मेरे भाइयों और बहनों, जब इस मुल्क के ताकतवर पैसे वाले लोग टैक्स नहीं देंगे तो आप सारे टैक्स देंगे महंगाई के जरिए। इसलिए मैं आप सबको आज एक पैगाम देने आया हूं, आप तैयारी करें। मैं आपको एक वक्त पे कॉल देने वाला हूं। इस मुल्क में हम सिविल नाफरमानी की तरफ जाएंगे। हम इस मुल्क में डिमांड करते हैं कि अगर आपने अवाम से टैक्स लेने हैं, पहले खुद टैक्स दें। हाँ, आपने मेरे साथ रहना है। ये ना करना कि नवाज शरीफ ने एक दफा कहा था कदम बढ़ाओ नवाज शरीफ हम तुम्हारे साथ हैं, वो जगह पहुंच गया, पीछे कोई नहीं था। तो मैं इंशाअल्लाह हम सब एक दिन, क्योंकि इन्होंने हर महीने कीमतें बढ़ानी है, बिजली की कीमतें बढ़नी है, हर महीने बढ़नी है, और हम सब हमने एहतजाज करेंगे पहले, और जब इन्होंने फिर कीमतें बढ़ाई, हम ना बिजली के बिल देंगे और ना टैक्स देंगे। मैंने सारे पाकिस्तान के सियासी लीडरों को चैलेंज दिया है, अगर ये सब अपने सासों को डिक्लेयर कर दें, ये बता दें कि इनके सासे कितने हैं, मेरे पास जितना पैसा है मैं सारा पैसा टैक्स पे देने के लिए तैयार हूं। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, नौजवानों, पाकिस्तान में जो हमें दूसरी चीज चाहिए, हमने जो दूसरी चीज की जंग लड़नी है, वो पाकिस्तान में तालीम का इंसाफ चाहिए। इस मुल्क का तालीम का निजाम गरीब को गरीब करता है, अमीर को अमीर करता है। अवाम के बच्चे उर्दू मीडियम में पढ़ के बेरोजगार, और पैसे वालों के बच्चे इंग्लिश मीडियम और अच्छी अच्छी नौकरियां, ये जुल्म और नाइंसाफी। इंशाअल्लाह एक तालीम का निजाम लेके आएंगे पाकिस्तान में, ताकि नीचे से बच्चे पढ़ के मुल्क में बड़े बड़े ओहदों पे पहुंच सकें। तीसरी चीज कि हम पाकिस्तान के अंदर कानून की बालादस्ती चाहते हैं। हम कानून के सामने सबको एक बराबर देखना चाहते हैं। हम वो निजाम नहीं चाहते जिधर सिर्फ छोटे छोटे चोर जेलों में जाएं और बड़े बड़े डाकू असेंबलियों में जाएं। हम वो निजाम चाहते हैं जिधर कानून के सामने सब एक बराबर हो। हम बड़े डाकुओं को एनआरओ नहीं लेने देंगे।
उसको 2 काम करने पड़ेंगे। पाकिस्तान को बचाने के लिए 2 कदम उठाने पड़ेंगे। सबसे पहले कौन इस मुल्क में करप्शन खत्म करेगा? इमरान खान। कौन इस मुल्क में करप्शन और चोरी खत्म करेगा? ये याद रखें, कभी चोर चोर का एहतसाब नहीं कर सकता। एक दिन रायविंड से एक बयान आता है कि आसिफ जरदारी के स्विस बैंक के पैसा वापस आए। अगले दिन इस्लामाबाद से बयान आता है कि नवाज शरीफ के जो हुदैबा पेपर मिल की चोरी है उसका पैसा वापस करो। तीसरे दिन दोनों तीतरों का नाश्ता करके और मुख बुका कर लेते हैं, क्योंकि कभी भी एक करप्ट आदमी दूसरे करप्ट आदमी का एहतसाब नहीं कर सकता। इनका एहतसाब आपका भाई